अस्सलाम वालेकुम। 9th क्लास आज हमें यूनिट नंबर 3 स्टार्ट करना है विच इज़ अबाउट अ पोइम। एक नज़्म के बारे में है और वो नज़्म विलियम वर्ड्सवर्थ ने लिखी है और नज़्म का नाम है डैफोडिल्स। डैफोडिल्स गुले लाला के फ्लावर्स को बोलते हैं, नरगिस के फूलों को बोलते हैं और इसके बारे में इसने विलियम वर्ड्सवर्थ ने अपनी मोहब्बत का इजहार किया है, इसकी खूबसूरती के बारे में एक्सप्रेस किया है और किस तरह इन फूलों ने इसको रिस्टोर किया है और इसके मूड को रिफ़्रेश किया है। सबसे पहले विलियम वर्ड्सवर्थ की बात करते हैं कि विलियम वर्ड्सवर्थ जो है वो कौन है। विलियम वर्ड्सवर्थ 1770 में पैदा होता है और 1850 में इसकी डेथ हो जाती है और ये 18th सेंचुरी का पोइट है। इसने हमेशा नेचर पर बात की है। नेचर, कभी जानवरों के ऊपर ये नज़्म लिखता है, कभी ये फ्लावर्स के ऊपर लिखता है। नेचर से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं, पहाड़ों के ऊपर, आसमानों के ऊपर, नदी दरियाओं, नेचर से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें उस पर हमेशा इसने लिखा है और इसके ख्याल में कि जो नेचर है वो हमेशा इंसान को हील करती है और ये इंसान के जैसे भी मूड स्विंग्स चल रहे हों उसमें ये कंफर्ट लेकर आती है। विलियम वर्ड्सवर्थ एक दफ़ा अपनी बहन के साथ एक वॉक में निकलता है और कंट्री साइड पे वो निकलता है, दही इलाके की तरफ वो जाता है और वहाँ पर उसे डैफोडिल फ्लावर्स का एक खेत नज़र आता है और वो खेत इतना रिफ़्रेशिंग उसे महसूस होता है और उसके जो गोल्डन फ्लावर्स है वो हवा में लहलहा रहे होते हैं और वो जितना भी इसका डिप्रेसिव मूड है वो बिल्कुल ठीक हो जाता है जैसे ही इसकी नज़र डैफोडिल्स पर पड़ती है। और जब कभी भी विलियम वर्ड्सवर्थ पेंसिव मूड में हो या डिप्रेसिव मूड में हो तो वो हमेशा इस सीनरी को इमेजिन करता है और अपना मूड बेहतर कर लेता है। तो इसी नज़्म में इसने अपने उस एक्सपीरियंस के बारे में लिखा है। नज़्म पे आते हैं और इसकी डिटेल को पढ़ते हैं। इसकी ट्रांसलेशन नहीं होती, इसकी जस्ट स्टैंजा आता है इसका या फिर इसकी समरी, इसका खुलासा हमने बताना होता है और स्टैंजा आए वो भी 5 मार्क्स का होता है या समरी आए तो वो भी 5 मार्क्स की होती है और दोनों में या होता है, मतलब दोनों में से आप कोई भी एक चीज़ अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो इसकी पोइम जो है वैसे ये ट्रांसलेशन के तौर पे नहीं, जस्ट आपको इसके पॉइंट्स जो है वो क्लियर करवाने के लिए ट्रांसलेट कर रही हूँ। आई वॉन्डर्ड, वॉन्डर्ड का मतलब है, लिटरल देखा जाए तो आवारागर्दी को बोलते हैं। तन्हा, बेसबब घूमना, बिला वजह ही इधर उधर निकल जाना बेपरवाह होकर, उस के लिए हम वर्ड वॉन्डर्ड का इस्तेमाल करते हैं। वॉन्डर्ड, मैं इधर उधर घूमा, लोनली तन्हा, एज अ क्लाउड, एक बादल की तरह, मैं एक बादल की तरह इधर उधर घूमा था। दैट फ्लोट्स, जिस तरह एक बादल तैरता है, ऑन हाई ओवर वेल्स, वादियों के ऊपर, हिल्स, चोटियों के ऊपर, पहाड़ियों के ऊपर। When all at once I saw a crowd, जब अचानक ही, at once अचानक ही, फौरन, I saw मैंने देखा, a crowd एक हजूम, भीड़ को बोलते हैं। या यहाँ पर हम बोलेंगे मैंने एक अचानक ही एक झुंड को देखा। a host of golden daffodils, सुनहरी गुले लाला के फूलों का मैंने एक झुंड देखा। beside the lake, झील किनारे या झील के एक पहलू में, झील की एक तरफ एक रुख। beneath the trees, beneath the trees दरख्तों के नीचे, fluttering फड़फड़ाते हुए, and dancing और रक्स करते हुए, in the breeze हवा में। तो शायर कहता है कि मैं एक आवारा बादल की तरह, वो बादल जो पहाड़ियों के ऊपर, वादियों के ऊपर तन्हा उड़ रहा होता है, बिल्कुल उसी तरह मैं एक तन्हा बादल की तरह घूम रहा था जब अचानक मेरी नज़र पड़ी गुले लाला के सुनहरी फूलों के ऊपर, जो कि झील के किनारे दरख्तों के नीचे हवा में फड़फड़ा रहे थे और रक्स कर रहे थे। ये तो था फर्स्ट स्टैंजा
اور اس کی ٹرانسلیشن کوئی مشکل نہیں ہے، بہت سمپل وے میں اس کی نظمیں ہوتی ہیں، کمپلیکیٹڈ ورڈنگ کبھی بھی اس نے استعمال نہیں کی۔ نیکسٹ اسٹینزا پہ آ جاتے ہیں۔ کنٹینیوس، مسلسل، ایز اے اسٹارز، جس طرح ستارے، دیٹ شائن جو چمکتے ہیں، اینڈ ٹوئنکل اور جگمگ کرتے ہیں، آن دا ملکی وے کہکشاں میں، جس طرح کہکشاں میں ستارے جگمگ کرتے رہتے ہیں مسلسل، دے اسٹریچڈ ان نیور اینڈنگ لائن، اور وہ تا حد نگاہ یا پھر کبھی نہ ختم ہونے والی حد تک پھیلے ہوتے ہیں، بالکل اسی طرح وہ چمچماتے ہوئے ڈیفوڈلز کے فلاور بھی پھیلے ہوئے تھے۔ along the margin of a bay، اس ندی کے کنارے تک پھیلے ہوئے تھے۔ 10,000 saw I at a glance، 10,000 میں نے دیکھے ایک ہی نظر میں۔ گلینس نظر کو بولتے ہیں۔ یہاں پر جو شاعر ہے اس نے بات تھوڑی سی بڑھا چڑھا کر بات کی ہے، ایگزیجریٹ بات کو کیا ہے، جس طرح 10,000 saw I at a glance، میں نے 1,000 ایک ہی نظر میں دیکھ لے، تو اس نے یہاں پر فگر آف سپیچ کا استعمال کیا ہے، اور وہ فگر آف سپیچ کون سی ہے؟ ہائپربول ہے۔ ٹوزنگ دیئر ہیڈز، وہ جن کے سر جھول رہے تھے، ان اسپرائٹلی ڈانس، خوشگوار رقص کی طرح، رقص میں۔ The waves beside them danced، ان کے پہلو میں جو لہریں تھیں وہ رقص کر رہی تھیں، but they outdid the sparkling waves in glee، لیکن یہ جو لہریں ہیں وہ خوشی میں ان سے زیادہ اچھا رقص کر رہی تھیں۔ مطلب اس کا یہ ہے کہ جو ڈانس ڈیفوڈلز پرفارم کر رہے تھے وہ زیادہ اچھا ڈانس ہے بنسبت وہ ڈانس جو لہریں کر رہی ہیں سمندر میں۔ A poet could not but be gay، بہت زیادہ جو پوئٹ ہے وہ خوش ہے، گے مین خوش ہے۔ ان سچ اے جوکنڈ کمپنی، جوکنڈ خوشگوار کمپنی، صحبت میں، ان پھولوں کی کمپنی میں جو شاعر ہے وہ بہت زیادہ خوش ہے۔ آئی گیزڈ، میں تکتا رہا، اینڈ گیزڈ اور تکتا رہا، بٹ لٹل تھوٹ، بٹ تھوڑا سا میں نے سوچا، واٹ ویلتھ دا شو ٹو می ہیڈ بروٹ، اور کیا قدرت میرے سامنے یہ دولت لے آئی ہے۔ فور اوفن، اکثر، وین آن مائی کاؤچ، میں اپنے پلنگ پر، آئی لائی، لیٹا ہوتا ہوں، کاؤچ پلنگ کو بولتے ہیں، سٹنگ ایک پلیس کو بولتے ہیں۔ ان ویکنٹ، خالی اوقات میں یا فارغ اوقات میں۔ پینسیو، اداس موڈ میں۔ دے فلیش اپون، وہ جگمگا اٹھتے ہیں۔ دیٹ انورڈ آئی، میری اندرونی آنکھ پر، مطلب دماغ میں، اپنی امیجنیشن میں وہ جاگ اٹھتے ہیں۔ وچ از دا بلیس، جو کہ خوشی ہے، آف سولیٹیوڈ، تنہائی کی۔ شاعر کہتا ہے کہ یہ میری تنہائی کی خوشی ہیں جب بھی یہ میرے انورڈ آئی میں آ جاتے ہیں یا میری امیجنیشن میں آ جاتے ہیں اور میرا موڈ اچھا نہ ہو۔ اینڈ دین مائی ہارٹ ود پلیئر فیلز، تو پھر میرا دل خوشی سے بڑھ جاتا ہے، فیلز بڑھ جاتا ہے خوشی کے ساتھ، اینڈ ڈانسز، اور رقص کرنا شروع کر دیتا ہے، ود دا ڈیفوڈلز، ڈیفوڈلز کے ساتھ۔ جس طرح ڈیفوڈلز رقص کر رہے تھے، جھول رہے تھے خوشی کے ساتھ، اسی طرح میرا دل بھی پھر خوشی کے ساتھ جھولنا شروع کر دیتا ہے۔ تو اس لیسن کے جو ہے وہ سٹینزاز ہم نے کرنے ہیں۔ سٹینزاز کیا ہے؟ جس طرح اردو میں ہم بند کی تشریح کرتے ہیں، اسی طرح سٹینزا کو اردو میں بند اور تشریح کو ایکسپلینیشن بولتے ہیں، تو وہ ہم نے کرنی ہوتی ہے۔ اور سیکنڈ، اس پوری نظم کی جو ہے وہ ہم نے سمری لکھنی ہے۔ سمری مین خلاصہ لکھنا ہے اور بتانا ہے کہ اوور آل اس کا آئیڈیا کیا تھا اور اس کی سٹوری کیا تھی اور کیا اس میں اس نے ڈیوائسز کا استعمال کیا ہے اور مین اس کا مقصد کیا تھا لکھنے کا۔ ہوپ سو آپ کو یہ ٹرانسلیشن جو ہے وہ اس نظم کی وہ کلیئر ہو گئی ہے۔ تو کل ہم پھر اس کی سمری کو ریڈ آؤٹ کریں گے اور اس کے کچھ امپورٹنٹ پوائنٹس کو ڈسکس کریں گے۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔